निहाल की मां को शकील अंसारी जैसा बताता है वो वैसा ही करने के लिए पहुंच जाती है निहाल को लेके जवारी शाह के घर और वकील से माफ़ीनामा लिखवा के ले जाती है उस पे जवारी शाह के दस्तखत करवाने के लिए, क्योंकि आमिर ये नहीं चाहता कि उसका नाम आ जाए। इसलिए वो जवारी शाह को झूठे लारे दे देता है कि तुम्हें माफ़ीनामा लेना है और उसके बाद मैं तुम्हें छुड़वा दूंगा, बस तुम्हें अपनी ज़ुबान बंद रखनी है। दरअसल आमिर चाहता है कि जब तक उसकी पूरी तहकीकात नहीं हो जाती और फैसला नहीं सुनाया जाता मौत का, तब तक बस मेरा नाम बचा रहे। और शकील अंसारी इतना बेवकूफ़ इंसान है कि वो वाकई ही आमिर का नाम कहीं भी नहीं लेगा पुलिस के सामने, यहाँ तक कि उसको सजाए मौत भी सुना दी जाएगी या फिर उम्र भर कैद बामुशक्कत के साथ सज़ा सुना दी जाएगी। लेकिन एक दफ़ा कोर्ट कचहरियों का सीन ख़त्म हो गया तो फिर वो चाहे लाख आमिर का नाम ले ले, कौन यकीन करने वाला है। निहाल अंसारी, जिसे ये मालूम भी नहीं होता कि उसकी माँ किस वजह से उसे जवारी शाह के घर लेके जा रही है, वो तो जिंदा लाश बन के रह गई है। उसकी ज़िंदगी में खुशियों की थोड़ी सी उम्मीद जागी थी कि बाप की ये हर वक्त की लड़ाइयाँ गाली गलोच वाली ज़िंदगी से छुटकारा मिल जाएगा, ज़िंदगी में कुछ खूबसूरती आ जाएगी। उसने तो हुनैन शाह के साथ ख्वाब भी देखने शुरू कर दिए थे, लेकिन उसके ख्वाब कैसे चिकनाचूर हो गए, उसे तो अभी तक होश भी नहीं आया। और माँ उसे लेके जवारी शाह के घर पहुंच जाती है माफ़ीनामे के ऊपर दस्तखत करवाने के लिए, और वहां जाके यही कहती है कि हुनैन शाह मेरी बेटी निहाल पे बुरी नज़र रखे हुए था और वो बुरी नीयत से हमारे घर में दाखिल हुआ था, इसकी इज्जत लूटना चाहता था, जिसकी वजह से मेरा शौहर गुस्से में घर आया। उसने जब देखा तो उसे कुछ समझ नहीं आया, इसीलिए उसने हुनैन शाह के ऊपर बोतल से हमला कर दिया। यहाँ निहाल की एकदम से आंखें खुल जाती हैं कि ये माँ क्या बात कर रही है। जो इंसान मुझे इज्जत की ज़िंदगी देना चाहता था, उसकी मौत के बाद भी उसको बदनामी देने आई है माँ यहाँ पे। वो तो उसी जगह पे लेट जाती है जहाँ पे हुनैन शाह का जनाजा रखा गया होगा। उसे वो एक फरिश्ता की मानिद नज़र आता है, इसलिए उसका दिल चाहता है कि उस ज़मीन को भी चूम ले जहाँ उसके जनाजे को आखिरी दफ़ा रखा गया। शायद वो दुनिया का पहला और आखिरी आदमी होगा जो निहाल की आंखों में छुपी तकलीफ को देख रहा था और उसकी ज़िंदगी में खुशियाँ लाना चाहता था, उसे मोहब्बत भरी और इज़्ज़त वाली ज़िंदगी देना चाहता था। यहाँ फौजिया तो उसकी माँ से माफ़ीनामा पकड़ के फाड़ देती है और उससे पूछती है कि तुम्हारे शौहर को हम बचाएंगे और माफ़ीनामे पे दस्तखत करेंगे, तुम्हें इतनी बड़ी गलतफहमी आखिर हो कैसे गई? हमारे हंसते बसते घर को इतने गमों में डबो दिया और अब तुम्हें लगता है कि हम तुम्हारे शौहर को बचाएंगे। यहाँ निहाल की माँ उनको बातों में फंसाने की कोशिश करती है और कहती है कि उसका वक्त ही शायद यही था। बेशक आपका बेटा आपके नज़दीक दुनिया का बेहतरीन इंसान होगा, लेकिन वो भी तो एक आज़ाद रूह था, उसे तो आज़ाद होना ही था। लेकिन मेरे हस्बैंड को तो आप बिला वजह ही सज़ा देने पे तुले हुए हैं। आखिर गैरत के नाम पे कोई भी बाप अपनी बेटी को बचा ही लेगा ना। हाँ, ये अलग बात है कि हम गरीब लोग हैं तो हमारा पकड़ा जाना तय था। अगर किसी अमीर बाप ने अपनी बेटी को यूं गैरत की वजह से बचाया होता और किसी लड़के का मर्डर भी किया होता तो उसको पूरी तरह से इंसाफ भी मिल जाना था। हुनैन शाह को लेकिन ये बातें बिल्कुल समझ नहीं आती और वो पूछता है कि आखिर ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया था मेरे भाई ने जो उसको मार दिया गया। आपके घर में आया था ना, तो वो आपकी बेटी से शादी करना चाहता था और ये बात वो मुझे बता के गया था। ऐसा क्या करता देख लिया था आपके हस्बैंड ने कि उसे मार दिया? यहाँ निहाल और उसकी माँ की आंखें भी चौंक जाती हैं कि ये तो सारी सच्चाई जानते हैं। उन्हें लगा था कि शायद हुनैन ने अभी ये सारी सच्चाई घर वालों से छुपा के रखी होगी, तभी तो उसकी माँ बेधड़क झूठ बोल रही थी। लेकिन जब वो जवारी शाह से कहती हैं कि उन्होंने ऐसा कोई मुतालबा नहीं किया रिश्ते का, वरना तो हम खुशी खुशी अपनी बेटी की शादी कर देते, वो तो सिर्फ बुरी नज़र रख के हमारे घर पे आए थे, तो जवारी शाह को बहुत शदीद गुस्सा आ जाता है। वो उसे धक्का मार के पीछे फेंकते हैं और कहते हैं कि झूठ क्यों बोल रही हो, मेरे मुर्दा भाई के ऊपर बदकार होने का इल्ज़ाम भी लगा रही हो। यहाँ से ये दोनों वापस आ जाती हैं और निहाल माँ पे भी गुस्सा होती है कि आपको अपने शौहर की इतनी फिक्र है कि उसको बचाने के लिए आप उस इंसान के ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगाने चली गईं जो मुझे इज्जत की ज़िंदगी देना चाहता था। वो माँ को भी अपनी खुशियों की कसूरवार ठहराती है कि आप अगर
باپ کے یہ سارے ظلم برداشت نہ کرتی ہوتی تو شاید آج یہ دن ہمیں دیکھنا نہ پڑتا۔ میرے باپ جیسے انسان کو تو موت بھی بہت چھوٹی سزا ہے، اسے پوری سزا ملنی چاہیے، حنین شاہ کے قتل کے لیے بھی اور اس زندگی کے لیے بھی جو بچپن سے میں دیکھتی آئی ہوں، یا جو بھی ظلم و ستم وہ آپ کے اوپر کرتے آئے ہیں۔ دوسری طرف فوزیہ اور ذکیہ کی بھی ابھی تک وہی رٹ لگی ہے۔ وہ زواری شاہ کو پھر سے احساس دلانے لگ جاتی ہیں کہ یہ تمہارے بیٹوں جیسا بھائی تھا، اب تو وہ بھی اس دنیا میں نہیں رہا، اس سے ہی اس خاندان کے وارث کی امید تھی، اب تو وہ بھی ختم ہو گئی۔ پتہ نہیں اب ہمارے بھائی کو اولاد کی خوشی کیسے نصیب ہوگی آخر۔ شباب کو اس بات پہ بہت شدید غصہ آتا ہے تو وہ ان دونوں کو خوب سنانا شروع کر دیتی ہے، لیکن ذکیہ ہمدردی کے ساتھ شباب کو کہتی ہے کہ آدمی کے لیے بیوی کی محبت سے زیادہ اولاد کی محبت ہوتی ہے۔ ابھی تو تم جوان ہو، وہ تمہاری محبت کے خمار میں ڈوبا ہوا ہے، لیکن ایک دن جب تم بوڑھی ہو جاؤ گی تو دیکھ لینا وہ تمہیں چھوڑ کے دوسری شادی کرنے کے لیے نکل جائے گا، اور پھر تمہارے پاس کوئی موقع بھی نہیں ہوگا۔ ابھی پھر بھی تمہارے پاس چانس ہے کہ خود ہی اپنے ہسبینڈ کو دوسری شادی کی پرمیشن صلح صفائی سے دے دو، تو تمہارا بھی اس گھر میں مضبوط کردار رہے گا، اور پھر ایٹ لیسٹ دوسری شادی کرے گا تو تمہیں چھوڑ نہیں دے گا۔ شباب کے دل پہ یہ باتیں تو اثر کر جاتی ہیں کہ کہیں نہ کہیں واقعی ان میں سچائی تو ہے۔ یہ باتیں تو شباب بھی سوچتی ہے کہ کبھی تو آخر زواری شاہ کا دل چاہے گا کہ اس کی بھی اولاد ہو، وہ اس زندگی سے اکتا جائے گا تو پھر وہ آخر کیسے اس کو روک پائے گی۔ یہاں شباب کے ذہن میں یہی آئیڈیا آتا ہے کہ نہال جس کے باپ نے زواری شاہ سے اس کا بھائی چھین لیا، کیوں نہ اس کی بیٹی جو کہ معمولی شکل و صورت کی ہے اسی کے ساتھ زواری شاہ کی شادی کروا دوں، ایٹ لیسٹ زواری شاہ کو اس کے ساتھ محبت تو کبھی نہیں ہو پائے گی، بلکہ ساری زندگی اپنے بھائی کا قاتل ہی نظر آئے گا اس میں، تو وہ نفرت کے ساتھ ہی اسے رکھے گا، اور پھر اس کی جو اولاد ہوگی اس کو میں اپنے پاس رکھ لوں گی، اور اس کے بعد اسے طلاق دلوا کے اس گھر سے بھیج دوں گی۔ اس سے زیادہ اچھا آپشن تو اور کوئی مل نہیں سکتا، تو وہ طے کر لیتی ہے کہ وہ زواری شاہ سے اس معاملے پہ بات کرے گی۔ زواری جسے پہلے ہی اس بات پہ غصہ آتا ہے کہ شکیل انصاری نے اس کے بھائی کا جھوٹا نام لیا اور غیرت کے نام پہ قتل کا بہانہ بنایا، تو اسے یہی لگتا ہے کہ شکیل انصاری کو شاید اپنی بیٹی سے بڑی ہی محبت ہوگی، اس کی بیٹی کو کوئی تکلیف دوں گا تو شکیل انصاری سے بدلہ پورا ہوگا۔ وہ بھی یہی سوچ لیتا ہے کہ اس آدمی کو موت کی سزا تو بہت کم ہوگی، کیوں نہ اسے زندہ رکھا جائے اور اس کے بعد اس سے بدلہ لیا جائے۔ اس کی بیٹی سے شادی کر کے اسے نوکروں سے بھی بدتر زندگی اپنے گھر میں جب دوں گا تو یہ باپ تڑپ تڑپ کے ہی مر جائے گا، اور شاید یہی میرے بھائی کی موت کا ازالہ ہوگا۔ اب زواری شاہ پہنچ جاتا ہے نہال انصاری کے گھر پہ، اور وہاں انہیں یہ سزا سنا کے آ جاتا ہے کہ بہت جلد آپ لوگوں کو میری یہ سزا ماننی ہی ہوگی۔ یہاں ماں تو پھر بھی خوش ہو جاتی ہے کہ شاید میری بیٹی کی قسمت میں ایک بڑا گھر تو لکھا ہے نا، کتنے عرصے اسے تکلیف دے پائیں گے، بالآخر اس کی اولاد ہوگی تو پھر اس کا حق اسے اس گھر میں مل ہی جائے گا۔ تو وہ نہال سے خوشی ہو کے کہتی ہے کہ یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے، تم حنین سے محبت کرتی تھی تو اس کے بھائی سے شادی کرو گی، اس کے گھر میں ہی رہو گی، لیکن نہال جانتی ہے کہ اس کا باپ جیسے بچپن سے اس کی خوشیوں کو مارتا آیا ہے، اس دفعہ بھی اس نے اس کی خوشیاں بھی رون ڈالی اور ساتھ میں اپنی بیٹی کو بھی مار دیا۔ اب آگے ایسا کیا ہونے والا ہے جس کی وجہ سے نہال انصاری ایک ڈائن بن کے اس گھر میں واپس لوٹے گی، یہ سب جاننے کے لیے ڈرامے کی اگلی قصوں کا انتظار کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ کمنٹ ضرور کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو۔